बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, शब बारात आने वाली है, तो शब बारात में सारा साल का आमालनामा अल्लाह जल्ल शानहू के सामने पेश किया जाता है और अगले साल का रोजी रिज़्क जो भी फैसला होता है तो अल्लाह जल्ल शानहू फरिश्तों के हाथ पर भिजवा देते हैं। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जो भी ये वीडियो देख रहे हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है, दरख्वास्त है मुअद्दिबाना, कि जब आप सो जाएं, ये तो आप जिंदगी का मामूल बनाएं। जब भी आप सोते हो तो आप ये इरादा करके सोएं कि मेरे साथ जिसने ज्यादती की है, जिस तरह भी ज्यादती की है, जिसने भी मेरा हक खाया है, कुछ भी किया है, किसी तरह भी ज्यादती किए हैं, तो अल्लाह रजा के लिए मैंने उसको माफ कर दिया। इसका एक वाकया मैं सुना देता हूं, इस ही के रिलेटेड है। एक सहाबी मस्जिद में दाखिल हुए, उससे पहले महबूब रसूल सल्लम बैठे थे मस्जिद में और सहाबा भी इर्द गिर्द बैठे थे। तो महबूब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब जो भी आदमी दरवाजे से अंदर आएगा पहले तो वो जन्नती होगा। तो लोगों ने देखा, एक सहाबी अंदर दाखिल हुआ तो महबूब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये शख्स जन्नती है। अगले दिन फिर इस तरह सहाबा बैठे हुए थे, महबूब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महबूब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाते, सहाबा भी बैठे हुए थे। तो महबूब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे दिन फरमाया कि अब जो शख्स पहले अंदर मस्जिद में दाखिल होगा वो जन्नती होगा। तो वही शख्स था। तीसरे दिन उसी तरह हुआ सेम, और 3 दिन मुसलसल एक सहाबी के बारे में अल्लाह के रसूल ने 3 दिन और तीसरी मर्तबा जन्नत का गवाही दिया और सब सहाबा को गवाह बनाया कि ये जन्नती है। सिर्फ अपने आप को नहीं कहा कि ये जन्नती है, बल्कि सहाबा को और फरिश्तों को गवाह बनाया कि ये शख्स जन्नती है। तो एक सहाबी ने देखा कि यार ये जन्नती है तो इसके अंदर कोई खूबी होगी, कोई अच्छाई होगी, इसलिए तो ये जन्नती है, वरना दोनों जहान का सरदार ये ना फरमाते कि ये जन्नती है। और भी हम सहाबा तो जितनी भी है सब के सब जन्नती है। ये हमारा ईमान है, हमारा अकीदा है। लेकिन बशारत देना वो तो फिर कुछ और ही बात है ना। महबूब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही मजलिस में टॉप 10 सहाबा का नाम लिया। अबू बकर जन्नती, उमर जन्नती, उस्मान जन्नती, अली जन्नती, तलहा जन्नती, वकास जन्नती, जुबैर जन्नती, 10 सहाबों का नाम उन्होंने फरमाया। इनको कहते हैं टॉप 10 सहाबा, ठीक है। अच्छा, तो एक सहाबी ने देखा कि यार ये जन्नती है, तो क्यों ना मैं इनका अमाल देखूं कि ये कौन सा अमल इस तरह करते हैं कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि ये जन्नती हैं, चल के जाके देखते हैं। तो उस सहाबी के पास आया और कहने लगा कि मैं आपके साथ कुछ दिन गुजारना चाहता हूं, 2-3 दिन गुजारना चाहता हूं। उसने कहा कि बिल्कुल आ जाए। तो उनका मेहमान बन गया। मेहमान बनने के बाद अब वो सहाबी इशा का नमाज उन्होंने पढ़ लिया और पढ़ने के बाद आके अपने बिस्तर पर सो गया। और ये दूसरा सहाबी भी लेटा हुआ था लेकिन सोया हुआ नहीं था। कंबल के अंदर से देख रहा था कि अब ये उठ जाएगा, अल्लाह के सामने रोएगा और मुसल्ला बिछाएगा, जा नमाज बिछाएगा और तिलावत करेगा, कोई और अमाल करेगा, तो मैं देखता हूं। तो पहले हिस्से में नहीं उठा। जब दूसरा हिस्सा शुरू हुआ फिर ये देखता अब उठ जाएगा। जब तीसरा हिस्सा शुरू हुआ रात का तो इन्होंने देखा कि अब उठ जाएगा, नहीं। सारी रात सोता रहा। इशा नमाज पढ़ी, उसके बाद सोया और सुबह जैसे ही आजान शुरू हुई तो ये उठ गया। सहाबी बड़ा परेशान हो गया
کہ یار اس کا تو رات کا کوئی عمل نہیں ہے، لیکن پھر سوچا کہ شاہد آج تکوّع ہوگا یا کچھ طبیعت ناساز ہوگی، کوئی نہ کوئی وجہ ہوگا، اس لیے اللہ کے سامنے رجوع نہیں کیا، گڑ گڑائے نہیں، تلاوت نہیں کیا، نماز نہ پڑھی، نفل نہ پڑھی اور تہجد نہ پڑھا۔ چلو اگلے دن دیکھتے ہیں۔ اگلے دن سیم وہی ہوا، یہ صحابی سارا رات جاگتا رہا اور دیکھتا رہا کہ کون سا عمل کرتے ہیں کہ اتنا اللہ کے قریب ہوا۔ دوسرا دن بھی اس طرح ہوا، تیسرے دن دیکھا، تیسرے دن بھی اس طرح ہوا، رات کو کوئی عمل نہیں۔ اور دن تو سب کو پتہ ہے کہ دن کو یہ کیا کام کرتے ہیں، دن تو چھپا نہیں سکتے اور رات کو دکھا نہیں سکتے، تو رات 3 دن چوکیداری کیا، لیکن 3 دن چوکیداری کرنے کے بعد بھی ان کا کوئی بھی عمل رات کو نظر نہ آیا۔ پھر وہ فرمانے لگے کہ میرے بھائی، میں آپ کے ہاں یہاں 3 دن میں نے گزارے ہیں، 3 دن میں نے اس لیے گزارے کہ کوئی خاص عمل میں آپ کا دیکھوں، لیکن آپ رات کو کوئی عمل نہیں کرتے۔ اور محبوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 دن بشارت دی کہ جنتی ہے، یہ جنتی ہے، یہ جنتی ہے۔ کیا معاملہ ہے، کیا ماجرا ہے؟ اس نے کہا میرا جو بھی عمل ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے، میرا تو یہی عمل ہے، اس کے علاوہ میں کوئی بھی عمل نہیں کرتا۔ انہوں نے فرمایا کچھ نہ کچھ تو آپ کرتے ہوں گے، جبکہ اللہ کے محبوب نے اتنی بڑی بشارت ہم کو گواہ بنا کر آپ کی جنتی ہونے کی بشارت دی۔ انہوں نے فرمایا میرے بھائی کوئی عمل نہیں کرتا ہوں، ہاں ایک عمل ضرور کرتا ہوں۔ وہ کیا؟ ایک عمل میں وہ کرتا ہوں جب میں سوتا ہوں تو سونے سے پہلے میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں اور یہ کہتا ہوں کہ یا اللہ میرے ساتھ جس نے بھی زیادتی کی ہے، جس نے ظلم کیا ہے، جس نے میرا مال کھایا ہے، جس نے میری غیبت کی ہے، جس نے میری چغل خوری کی ہے، جس نے کچھ بھی کیا ہے، اللہ میں نے آپ کی رضا کے خاطر ان کو معاف کر دیا۔ یہ عمل ہے۔ جب محبوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ عمل لایا گیا تو محبوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واللہ، اللہ کی قسم، اس ہی عمل نے اس صحابی کو جنتی بنایا۔ ایک عمل تمہیں یہ آپ دوستوں کو روزمرہ روٹین میں بتا دیتا ہوں کہ آپ اپنا روٹین بنا لیں، اپنے دل میں حسد، کینہ، بغض یہ چیزیں مکمل طور پر ختم کر دیں، لیکن خاص طور پر خصوصی شب برات میں یہ کام کبھی بھی ہرگز مت بھولیے گا۔ اگر آپ شب برات میں یہ کام کر جاؤ گے تو اللہ جل شانہ کے فضل اور کرم سے آپ انسانوں کے اوپر رحم کھاؤ گے، اللہ آپ کے اوپر رحم کھائے گا۔ اور میں آپ سب بھائیوں اور بہنوں کو گواہ بنا دیتا ہوں، میرے رب کی قسم میں نے سب کو معاف کیا ہے، جس نے میرے ساتھ ظلم کیا ہے، زیادتی کیا ہے، کچھ بھی کیا ہے، اللہ کی خاطر میں نے معاف کر دیا ہے۔ آپ سب بھی اللہ کی خاطر اور اللہ کی رضا کے لیے سب کو معاف کر دے۔ یہ ایک عمل آپ سب کو جنت میں داخل کر کے ہی چھوڑے گا۔ ثواب کی نیت سے جتنا زیادہ ہو سکے اس ویڈیو کو شیئر کریں، اور ایک ہی شیئر آپ کو کہاں سے کہاں تک پہنچا سکتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔